کیوں؟ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, कल रात से अब तक बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं। धरने ख़त्म कर दिए गए हैं और खैबर पख्तूनख्वा हाउस के बाहर, केपी हाउस के बाहर, जो अली मीन गंडापुर साहब 6 दिन से धरना हाईजैक करके बैठे हुए थे, वहाँ जो ड्यूटी उनकी लगाई गई थी वो ड्यूटी भी मुकम्मल हो गई है। लेकिन खबरें कुछ यूँ हैं तो सुहेल अफरीदी साहब जो हैं, उनके तासुरात चेहरे के ये बता रहे थे कि वो अली मीन गंडापुर साहब की वहाँ पे आने से खुश नहीं थे। फिर गंडापुर साहब ने आके जैसे इमरान खान साहब की बीमारी को से हटाकर तवज्जो मीडिया की, सोशल मीडिया की तवज्जो दूसरी खबरों पर डाली, उसने भी गंडापुर साहब को एक्सपोज किया। और अब बात नहीं हो रही है कि कल रात गए बाकायदा केपी हाउस के अंदर सुहेल अफरीदी और गंडापुर साहब की जो आपस में फटा हुआ है, लड़ाई हुई है, ये क्या खबर है, इसके बारे में बात करेंगे। और साथ बात ये करेंगे कि जनाब ये धरना क्यों ख़त्म किया गया, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बगैर किसी वजह की ये धरना ख़त्म किया। और सुहेल अफरीदी साहब वो तो बड़े क्लियर हैं, उन्होंने कहा है हर मेथड अपनाएंगे और एक नया उन्होंने हथियार आप कह लें कि अब उसकी तैयारी शुरू कर दी है कि इसकी तैयारी मुकम्मल करेंगे और फिर आखिरी बार जो है वो हम मार्च करेंगे और वो कंटेनर निकाला जाएगा जिस पर लिखा हुआ है आज़ादी या मौत। फिर जनाब इसके साथ इसी वीडियो में बात करेंगे कि बड़े घर के डाकिए ने एक बार फिर से पैगाम ये भी दे दिया कि जो बुशरा बीबी की मुलाकातें हो रही थी, जो उनकी फैमिली मुलाकात कर रही थी, अब काम बिगड़ गया और बुशरा बीबी की जो मुलाकात है उस पर भी पाबंदी लगाने का फैसला कर लिया गया। जनाब ये क्या कहानी है, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले जनाब शुरू कर लेते हैं अली मीन गंडापुर साहब से, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से उन्होंने अपने आप को खबरों में रखा। उनकी ड्यूटी लगाई गई थी कि इमरान खान साहब की तबीयत से तवज्जो हटा के हर वो दूसरी बात करनी है जिस पे लोगों का फोकस जाए। फिर उनकी जानिब से कभी मोहसिन नकवी साहब को बचाया गया, फिर वो कभी कहते हैं कि जनाब नहीं मेरा मकसद ये नहीं था। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन की किरदार कुशी की गई, फिर अलीमा खानम को निशाने पे रखा गया, सनम जावेद को निशाने पे रखा गया। तो वो मुसलसल वहाँ बैठकर यही मामलात करते रहे सुहेल अफरीदी के साथ जब वो बैठे। और ये धरना बेसिकली ये इवेंट सुहेल अफरीदी साहब का था, लेकिन जब सवाल इनसे किया जाता था तो जवाब गंडापुर साहब देते थे, ताकि जो इन्फॉर्मेशन फीड करके इनको भेजा गया वो भी आपको बताते हैं कि क्यों मैं ये कह रहा हूँ कि फीड करके भेजा गया, कि वो जनाब इन्फॉर्मेशन ये मीडिया को पास करें। सुहेल अफरीदी साहब बड़ी बर्दाश्त कर रहे थे। फिर शेर अफजल मरवत साहब का वहाँ पे आना और आके बिल्कुल हुकूमत को डिफाइंड करना, हर बात हुकूमत की सेकंड करना, पीटीआई की क़यादत पे निशाने जनाब लगाना, ये इस बात की गवाही देता है कि ये पूरा एक जनाब गैंग वहाँ पे हाईजैक करने के लिए, धरने को फ्लॉप करने के लिए, इमरान खान की तबीयत से तवज्जो हटाने के लिए भेजा गया था। अब जनाब सुहेल अफरीदी साहब, क्योंकि जो मरवत साहब हैं उनके साथ तो उन्होंने सलाम लेने के बाद उस जगह से उठ के चले गए, लेकिन गंडापुर साहब के साथ भी उनकी रात को ठीक ठाक आप कह लें कि फटा हुआ है। वो कैसे जनाब कि यासिर हुसैन साहब हैं, ये एक इदारे के ब्यूरो चीफ हैं और वो ट्वीट करते हैं, वो कहते हैं कि वैसे रात गए खैबर पख्तूनख्वा हाउस फड्डे में खूब एक दूसरे को तड़ियाँ लगाई गई, आखिरकार फिर बड़ों ने मुख्तसर जरगा करके मामला रफा दफा करवाया। सुबह फिर अलीमा खान को सुप्रीम कोर्ट में मुलाकात के दौरान रुदात सुनाई गई, जिन्होंने साबका से मुकम्मल दूर रहने की हिदायत की। अब ये साबका कौन है? आज अगर दो वज़ीर आला केपी के, एक साबिक वज़ीर आला और एक मौजूदा वज़ीर आला इस्लामाबाद में सुबह मौजूद थे, तो साबका वज़ीर आला अली मीन गंडापुर साहब से दूर रहने की हिदायत की है अलीमा खान ने। अब मामला कुछ यूँ है कि आज भी जब इमरान खान की बहनें जो हैं वो सुहेल अफरीदी से मिलती हैं और वो कहती हैं कि वो कहते हैं उसको वापस ले आओ, उससे ले आओ। और कुछ दिन पहले से भी अली मीन गंडापुर साहब की जानिब से भी ये बयानियाँ बनाने की कोशिश की जा रही थी कि मैं वापस आ रहा हूँ, और कुछ लोग जो हैं वो उनको प्रमोट भी कर रहे थे और उनको जिस तरह ड्यूटी लगा के यहाँ पर बिठाया गया कि दिन रात 2:30, 3, 4 हर वक्त जो है वो अली मीन गंडापुर साहब वहाँ पे अवेलेबल थे। लोगों को बड़ी अजीबोगरीब बातें बता रहे थे जो आप तक पहुँचाई भी, जिसमें उन्होंने ये तक कहा कि जी ये मानने वाली बात है कि मरियम जो है ये पंजाब के अंदर काम कर रही हैं, ये तक उन्होंने बैठ के लोगों को वहाँ पर बताया। तो इससे साबित होता है कि काफ़ी जो चीज़ें हैं वो गंडापुर साहब करने की कोशिश कर रहे हैं, तैयारी में है कि सुहेल अफरीदी साहब को किसी तरह से नाअहल अब उनके जो हैंडलर हैं वो करें और वो फिर दोबारा वापसी हैं। लेकिन वो कहते हैं ना कि पूरा पिंड भी मार जाए मरासियां का मुंडा चौधरी नहीं बनता। तो यहाँ पे भी यही सूरत हाल है कि अगर सुहेल अफरीदी साहब को नाअहल कर भी दिया गया तो गंडापुर साहब आपकी वज़ीर आला बनने की बारी आएगी नहीं, जितना मर्जी प्रेशर हो। हालांकि अलीमा खान और उनकी बाकी मैंने जो इमरान खान की वो ये कहती हैं कि वो कह रहे हैं कि आप इनको वज़ीर आला बना दो। तो इसका मतलब है कल रात को जो ये ट्वीट यासिर हुसैन साहब ने किया है, ठीक ठाक कोई फटा हुआ है जिसका बाकायदा सुलह सफाई मामला रफा दफा करवाया और सुहेल अफरीदी साहब का
صبر کا پیمانہ جو ان کے چہرے سے بھی لگ رہا تھا کہ لبریز ہو چکا ہے۔ اب جناب گنڈا پور صاحب نے کہا کہ جی مجھے اب بلایا گیا تھا، حالانکہ میں تو یہ کہتا ہوں ان کو بھیجا گیا تھا، تو دوبارہ بلائیں گے تو میں پھر آؤں گا، اب دھرنا ختم ہو گیا تو میں واپس جا رہا ہوں۔ سہیل افریدی صاحب، ان پر بھی بہت سے سوالات اٹھے کہ جناب کیا کر رہے ہیں، کیوں نہیں کر رہے، تو آج ان کی جانب سے میڈیا سے گفتگو کی گئی، پریشر ان پہ بہت زیادہ، اور اس گفتگو کے اندر پوری گفتگو اگر آپ کو بتاؤں جس کا لب لباب یہ ہے کہ سہیل افریدی صاحب نے آج کیا باتیں کی ہیں۔ ایک تو وہ کوئی گنڈا پور صاحب والا مس ایڈونچر نہیں کرنا چاہ رہے کہ بغیر تیاری کے نکلیں اور پھر کارکنوں کو ریاست کے سامنے آگے چھوڑیں، ان پر ریاست جو ہے وہ تشدد کرے، ریاستی تشدد کرے، استعمال کرے، فورس کا استعمال کرے اور بروٹل فورس کا استعمال کرے۔ اس سے بہتر ہے کہ وہ پوری تیاری کر کے ہیں۔ تو سہیل افریدی صاحب نے سپریم کورٹ کے بارے جو میڈیا سے گفتگو کی، اس میں وہ کہتے ہیں کہ اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری کے لیے عمران خان رہائی فورس کے قیام کا ان کی جانب سے اعلان کیا گیا، اور کہا گیا کہ عدالتی احکامات کی مسلسل خلاف ورزی کے بعد اب منظم عوامی جدوجہد ناگزیر ہو چکی ہے۔ عمران خان رہائی فورس کے لیے ملک بھر میں نوجوانوں کی جو ممبرشپ کی جائے گی۔ عمران خان رہائی فورس میں آئی ایس ایف، انصاف یوتھ ونگ، وومن ونگ اور منورٹی ونگ، پروفیشنلز اور مکتبہ فکر کے افراد شامل ہوں گے۔ عمران خان رہائی فورس مکمل طور پر پرامن جدوجہد کرے گی۔ رہائی کے بعد فورس کو عمران خان خود تحلیل کریں گے۔ ممبرشپ کارڈ 4 سے 5 دن میں تیار ہو جائیں گے۔ عید کے بعد پشاور میں نوجوانوں سے حلف لیا جائے گا۔ تحریک کے لیے مضبوط چین آف کمانڈ ہوگی۔ ہر ہدایت عمران خان کی نامزد قیادت کے ذریعے آئے گی، مطلب نامزد قیادت محمود خان اچکزئی صاحب اور راجہ ناصر عباس صاحب۔ یہ جدوجہد حقیقی آزادی، آئین و قانون کی بالادستی اور جمہوریت اور آزاد میڈیا کے لیے ہے۔ عزت اور ذلت منصب سے نہیں، اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ عمران خان جیل میں ہو کر بھی عوام کے دلوں میں دھڑکن ہے۔ پی ٹی آئی عدالتی احکامات کی مکمل پابندی کرتی ہے۔ خیبر پختونخوا کے عوام نے صبر اور وفاداری کا ثبوت دیا، آج بھی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو یہ جناب گفتگو آج سہیل افریدی صاحب کی جانب سے کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ اب آئیں گے تو پوری تیاری کے ساتھ آئیں گے، اب ایسے نہیں آیا جائے گا کہ بس آئے اور پھر اس کے بعد واپسی کا راستہ نہیں ہوگا۔ اب وہی جو کل بھی آپ سے بات کی تھی کہ ہتھکڑیاں ہوں گی یا پھر ریاستی تشدد ہوگا، اور سہیل افریدی جو ہیں ان کا مقابلہ کریں گے۔ اب آگے چلتے ہیں جناب اور بات کرتے ہیں کہ کل جو انفارمیشن آئی جس میں ملاقات ہوئی عمران خان صاحب کے ساتھ بشرا بی بی کی، اور پھر بشرا بی بی کی ان کی فیملی کے ساتھ ملاقات ہوئی، جس میں پیغام آیا کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ میری آنکھ کا کچھ کیا جائے، میری بہنوں کو کہو کہ میری آنکھ کے لیے آواز اٹھائیں۔ یہ نہیں کہا کہ میری رہائی کروائیں یا کچھ ایسا، آنکھ جو ان کو تکلیف ہے اس پر بات کی جائے۔ سپریم کورٹ جانے کا کہا گیا پاکستان تحریک انصاف کو کہ آپ سپریم کورٹ جائیں اور وہاں پر جا کے آپ پٹیشن یا درخواست دائر کریں۔ تو یہ معاملات جو ہیں یہ چلتے جا رہے ہیں، اور یہ پیغام آیا جس کے بعد ظاہری بات ہے پریشر مزید بڑھتا ہے۔ اور اب جناب منیب فاروق صاحب کی جانب سے جو اعلان کر دیا گیا ہے، مطلب جو انہوں نے فیڈ کی ہوئی انفارمیشن بتائی ہے، یا جس کو آپ یہ کہہ لیں کہ ڈاکیا جو ڈاک لے گیا ہے، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب کام خراب ہو گیا ہے، اگلے ہفتے سے مجھے کنفرم ہو رہا ہے کہ بشرا بی بی کی ملاقاتیں بھی ختم ہو جائیں گی۔ تو یہ جناب منیب فاروق صاحب کی جانب سے کہا گیا۔ رانا ثناءاللہ صاحب کی ڈیل والی بات کہ جو انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کو جتنی بار ہم نے 2 بار تو رانا ثناءاللہ صاحب نے تسلیم کیا نا کہ آفر کی گئی ہے ڈیل کی، لیکن وہ ڈیل عمران خان نہیں کریں گے۔ ہاں، نواز شریف صاحب نے ڈیل کر کے اپنی سیاست اور پارٹی کو بچایا، لیکن رانا صاحب اس کو بچانا نہیں کہتے، اس کو ذلت کہتے ہیں۔ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ جو تھیٹا بولتے ہیں نا میتھ کے اندر، سائن تھیٹا کاس تھیٹا، کہ جس کا کوئی ایکچوئل زندگی میں پارٹ نہیں ہوتا، کسی نے اس کو استعمال نہیں کیا ہوتا، تو نواز شریف صاحب بھی وہ ڈیلیں کر کے صرف اس تھیٹے کے سے زیادہ ان کی حیثیت باقی نہیں بچی کہ ان کا بھی کہیں پہ اب وہ استعمال نہیں ہے، ریلیونٹ ان کو کر دیا، اور پاکستان مسلم لیگ نون اور نواز شریف صاحب نے خود کر لیا۔ اب جناب جو دھرنے ختم ہوئے ہیں اس پہ سوالات اٹھ رہے ہیں کہ یہ سوالات یہ دھرنے کیوں اٹھائے گئے ہیں۔ ایک تو یہ کہا گیا کہ ہم جناب رمضان کے احترام کے اندر اس دھرنے کو ختم کر رہے ہیں، لیکن اس کی بیہائنڈ جو سٹوری ہے وہ یہ ہے کہ حکومت کی جانب سے کچھ یقین دہانیاں کرائی گئی ہیں کہ اگر ہم فوراً جو ہے وہ عمران خان کو شفٹ کریں گے تو اس کی وجہ سے ہمیں فیس سیونگ نہیں ملتی کہ ہاں آپ نے 2-4 سڑکیں بند کی اور ہم پریشر میں آ گئے، تو ہمیں کچھ ٹائم نے اس ٹائم کا وعدہ کیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف اور موجودہ جو لیڈرشپ ہے جو اس کی قیادت کر رہی تھی دھرنوں کی، ان کو کہ آپ کچھ دن ہمیں دیں، تب تک رپورٹس آپ ہم سے لے لیں، اور اس کے بعد جو ہے یہ ذرائع کے مطابق کہ عمران خان صاحب کو کچھ ہی دنوں کے اندر جیل سے ہسپتال منتقل کر دیا جائے گا، ان کا علاج کیا جائے گا۔ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں جناب اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔